अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे कि यूके का एक नया मुआहदा और उसके आने वाले वक्त के लिए कुछ टारगेट मुकर्रर किए गए हैं, इस पे बात करेंगे तफसीली। उसके बाद प्री सेटलमेंट स्टेटस, जो यूरोपियन यूके में बाद हैं जिनके पास प्री सेटलमेंट स्टेटस है उनके लिए एक अच्छी खबर है, इस पे बात करूंगा। उसके बाद यूरोपीय यूनियन का इंग्लैंड को अहम पैगाम और इस पे कुछ रिस्पांस मांगा यूरोपीय यूनियन में, इस पे बात करेंगे। और आखिर में बात करेंगे कनाडा में इस वक्त इमिग्रेशन के जो नए मामला चल रहे हैं, नए कवानीन बन रहे हैं, उनकी अपडेट्स के बारे में आपके साथ जो है कुछ अहम मालूमात शेयर करूंगा। तो दोस्तों ये चारों न्यूज आपको, चारों इन्फॉर्मेटिव और न्यूज से रिलेटेड जो ये चारों टॉपिक हैं, ये आज आप लोगों के साथ मैं शेयर करूंगा, जिनमें से कुछ आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। इसके साथ साथ आपको कहना चाहूंगा, जो दोस्त यहाँ पे इस चैनल पे नए हैं या जो दोस्त पुराने भी हैं यहाँ पे आते हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और अगर मेरी ये वीडियोस आपको पसंद आ रही हैं तो लाजमी तौर पे लाइक भी किया करें। तो दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं कि यूके का जो नया मुआहदा हुआ है, बल्कि नए मुआहदे किए गए हैं और उसका कोई टारगेट रखा गया है, इस पे बात करते हैं। इसका लिंक भी आपको मिल जाएगा, लिंक नंबर 1 नीचे, आप खुद भी इसको क्लिक कर सकेंगे। असल में यूके ने नए मुआहदे कर लिए हैं असाइलम सीकर्स को, और जो इलीगल इमिग्रेंट्स आ रहे हैं बोट्स के जरिए उनको रखने के लिए मुख्तलिफ सेंटर्स में, जो मुख्तलिफ अदारे जो हैं जो उनकी लुक आफ्टर करते हैं, उनकी सिक्योरिटी करते हैं और तमाम चीज़ों को देखते हैं, उनके साथ मुआहदे कर लिए गए। ये मुआहदे जो हैं वो 5 मिलियन पाउंड से ज़्यादा के हैं और जो आने वाले 5 साल से लेके 8 साल और 10 साल तक भी जा सकते हैं, उसके लिए ये रखे गए हैं। और साथ साथ हुकूमत का ये भी कहना है कि ये जो हमने मुआहदे किए हैं ये असल में बोट्स पे जो लोग आते हैं उनको संभालने के लिए। तो यहाँ पे हुकूमत की तरफ से ये भी स्टेटमेंट दी गई है कि अब मजीद ब्रिटिश लोगों को अभी अफोर्ड करना पड़ेगा ये बोट्स पे आने वाले इमिग्रेंट्स को। ये याद रखें कि इलेक्शन की कैंपेन के दौरान जो इस वक्त प्राइम मिनिस्टर है उन्होंने वादा किया था कि वो तमाम गैंग्स को खत्म कर देंगे जो कि इनको लेके आते हैं, यानी कि इलीगल इमिग्रेंट्स को समुद्री रास्ते से लेके आते हैं। वो बड़ी बड़ी गैंग्स का खात्मा करेंगे, उसके बाद ही हम इनको रोक पाएंगे। लेकिन अभी तक जो है वो हुकूमत इसमें नाकाम रही है। 100 डेज से ऊपर हो चुके हैं और ब्रिटिश लोग भी इस पे काफी ज्यादा जो है वो इसरार कर रहे हैं कि अभी तक हुकूमत ने क्यों कर कुछ नहीं किया। लेकिन अभी तक जो है वो कोई खास कामयाबी हुकूमत को हासिल नहीं हो सकी। उसके अलावा ये टारगेट जो है वो ये रखे गए हैं कि ये 10 साल के जो एग्रीमेंट किए गए हैं इसके अंदर अंदर जो है ये तमाम बोट्स पे आने वाले इमिग्रेंट्स को आहिस्ता आहिस्ता करके स्टेप वाइज इनकी तादाद को कम किया जाएगा और खत्म कर दिया जाएगा। अब देखते हैं कहाँ तक ये प्लान कामयाब होता है, लेकिन फिलहाल ये मुआहदे जो है वो कर लिए गए हैं। अब दोस्तों बात करते हैं प्री सेटलमेंट स्टेटस की। प्री सेटलमेंट स्टेटस का आपको पता है कि वो लोग जिनको अभी 5 साल यहाँ पे यूके में नहीं हुए थे, वो यूरोपियन जिनको 5 साल यहाँ पे नहीं हुए थे लेकिन ब्रेक्सिट हो गया बीच में, तो उनको जो है वो प्री सेटलमेंट स्टेटस के राइट्स मिले कि वो प्री सेटलमेंट स्टेटस अप्लाई कर सकते हैं। वो लोग जिनको 5 साल हो चुकी थी या 5 साल से ज्यादा का अरसा हुआ था, उनके पास अगर प्रूफ थे या उनके पास तमाम चीजें थीं, वो ऑलरेडी यूके में अगर काम कर रहे थे, तो उनको डायरेक्ट जो है वो सेटल स्टेटस दिया गया। तो यहाँ पे हुआ क्या है कि प्री सेटलमेंट स्टेटस वालों के लिए कुछ रिक्वायरमेंट्स टफ थी क्योंकि वो नए थे, लेकिन जो सेटल स्टेटस वाले थे उनके लिए रिक्वायरमेंट नहीं थी, वो इसी तरह थे जिस तरह ब्रिटिश नेशनल है। अब यहाँ पे प्री सेटल स्टेटस वालों की जैसे 5 साल पूरे होने थे तो उन्होंने ऑटोमेटिकली जो है वो सेटल स्टेटस के लिए जाना था और अप्लाई करना था। अब यहाँ पे आपको पता है कि अदालती फैसले पे हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं कि उन्होंने कहा कि इनका कोई भी रिक्वायरमेंट चेक ना की जाए, डायरेक्टली जो है वहां पे उनको ट्रांसफर कर दिया जाए सेटल स्टेटस में। लेकिन हुकूमत जो है वो बार बार जो है ये इसरार कर रही थी, वो लोग जिन्होंने प्री सेटलमेंट स्टेटस अप्लाई किया लेकिन बाद में यूके में नहीं रहे या 6 महीने से जो है वो ज्यादा अरसा बाहर रहे हैं, तो उनके लिए खतरा होगा, उनको सेटल स्टेटस नहीं दिया जाएगा। लेकिन यहाँ पे बहुत सारे केसेस ऐसे रिकॉर्ड किए जा रहे हैं जिनको सेटल स्टेटस मिलना शुरू हो चुका है और वो सेटल स्टेटस जो मिल रहा है उसमें जो बुनियादी किरदार अदा कर रही है वो हुकूमत
اس جو ہے وہ آرڈر کا کر رہی ہے جو کہ عدالت کی طرف سے آیا تھا. اس آرڈر کے مطابق جو ہے یہ چیک نہیں کر سکتے. لیکن کنزرویٹو پارٹی کے اگر ڈیٹا کو دیکھا جائے تو وہ انہوں نے کافی زیادہ اس پہ ریجیکشن لگائی تھی اور وہ لوگوں کو نہیں دے رہے تھے. لیکن اب نئی حکومت نے بالکل اس فیصلے کو جو ہے اوبے کرنا شروع کیا اور اب اس پہ عمل درآمد شروع کر دیا ہے. اور اب تمام لوگوں کو جو تھوڑے بہت اوور سٹے بھی تھے، جن کا زیادہ عرصہ بھی یو کے سے باہر گزرا تھا، ان کو پری سیٹل اسٹیٹس سے آگے سیٹل اسٹیٹس ملنا شروع ہو چکا ہے. یہ ایک اچھی خبر ہے پری سیٹل اسٹیٹس والوں کے لیے، کیونکہ بہت سارے دوست ایسے تھے جو پری سیٹل اسٹیٹس رکھتے تھے اور پریشان تھے کہ ان کے ساتھ کیا ہونے والا ہے. تو ان کے لیے یہ بہت اچھی خبر ہے. اب دوستوں بات کرتے ہیں یورپی یونین کے پیغام کی. یورپی یونین نے ایک اہم پیغام دیا ہے. اصل میں ایک نیا رکن جو ہے یورپی یونین نے مقرر کیا ہے جو کہ ایکس پی ایم ہے اٹالین، اور ان کو مقرر کیا گیا ہے جو ابھی بنیادی کمیٹی بنی ہے یو کے کی اور یورپی یونین کی، جو کہ تمام معاملات کو دیکھے گی. اس کمیٹی کا ان کو پریزیڈنٹ بنایا گیا. ان کا پہلا جو ہے وہ انٹرویو چھپا ہے. انہوں نے کہا ہے ہمیں واضح کیا جائے انگلینڈ کی طرف سے، انگلینڈ کے پرائم منسٹر کی طرف سے، کہ یو کے اصل میں یورپی یونین سے کیا چاہتا ہے، کیا نئے جو ہے وہ معاہدے چاہتا ہے، کیا نئے ایگریمنٹ چاہتا ہے. اس کے بعد یورپی یونین اس پہ جو ہے وہ نظر ثانی کرے گی، دیکھے گی، اور اس کے بعد ہی فیصلہ کر سکیں گے کہ کیا یو کے ساتھ ایسے معاہدے مقرر جو ہے وہ ممکن ہیں یا کہ نہیں ہے. اب دیکھتے ہیں یو کے اس کے بارے میں کیا رسپونس دیتا ہے. لیکن بات وہی ہے کہ آنے والے وقت میں کچھ نئی اپڈیٹس ایسی آ سکتی ہیں جس میں یو کے اور یورپی یونین کے درمیان کچھ ایسے معاہدے ہوں جس پہ دونوں کی طرف سے اتفاق نہ ہو سکے. بہرحال ان کی طرف سے یہ سٹیٹمنٹ آ چکی ہے. اب یو کے کی طرف سے ہے کہ یو کے نے ان کو وہ ریکوائرمنٹس پرووائڈ کرنی ہے جس کے بارے میں وہ ان سے معاہدہ کرنا چاہتے ہیں. یہ یاد رکھیں کہ یورپی یونین میں کافی زیادہ چکر لگانے کے بعد جو یو کے پرائم منسٹر ہے، اب ان کی ملاقات جو ہے وہ نیکسٹ ایئر پہلے 3 مہینوں میں جو ہے وہ یورپی یونین کی پریزیڈنٹ کے ساتھ مقرر ہے. اس میں اہم فیصلے کیے جائیں گے کہ یورپی یونین اور یو کے درمیان کیا نئے فیصلے آتے ہیں اور کیا نئے ایگریمنٹس ہوتے ہیں. اس میں کافی اہم ڈیولپمنٹ آ سکتی ہے. لیکن ابھی فی الحال جو ہے وہ دونوں طرف سے کافی زیادہ بیان آ رہے ہیں، دونوں طرف سے کافی زیادہ تیاری بھی عروج پہ ہے. اور آنے والے دنوں میں کچھ بڑی اپڈیٹس آ سکتے ہیں جس میں یوتھ موبلٹی پروگرام ہے، جس میں کچھ ٹریڈ کے سے ریلیٹڈ جو ہے ایگریمنٹ ہو سکتے ہیں، فشنگ سے ریلیٹڈ ایگریمنٹ ہو سکتے ہیں. ناردرن آئرلینڈ کا بڑا ایشو ہے، اس کا معاہدہ ہو سکتا ہے. جبرالٹر کا کافی بڑا ایشو ہے، اس کا معاہدہ ہو سکتا ہے. اور اسی طرح مختلف معاہدے جو ہیں وہ انڈیویجولی دوسرے یورپین کنٹریز کے ساتھ اور اجتماعی طور پہ یورپی یونین کے ساتھ ہو سکتے ہیں. جیسے جیسے دوستوں یہ تمام اپڈیٹس آئیں گی وہ بھی آپ کو اس چینل پہ ملتی رہیں گی. تو اس کے بعد آپ بات کرتے ہیں کینیڈا کی طرف سے جو امیگریشن پالیسیز آ رہی ہیں اور امیگریشن سے ریلیٹڈ کافی نئی اپڈیٹس آ رہی ہیں. کینیڈا کے پرائم منسٹر 2 مرتبہ بچ چکے ہیں پارلیمنٹ میں نو کانفیڈنس ووٹ سے، اور دونوں مرتبہ جو ہے وہ بہت کم ووٹوں سے بچے ہیں. اب ان پہ بہت زیادہ جو ہے پریشر ہے اور وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ تمام پریشر جو ہے یہ امیگریشن کی وجہ سے ہے، کیونکہ حالات ابتر ہیں. اس کی وجہ سے وہ امیگریشن کو کافی زیادہ ٹارگٹ کر رہے ہیں. اس وقت کے جو امیگریشن منسٹر ہیں وہ ہر دوسرے تیسرے دن جو ہے پریس کانفرنس کرتے ہیں اور اس میں امیگریشن پہ مزید پریشر ڈالتے ہیں اور امیگرینٹس کو وہاں سے نکل جانے کا کہتے ہیں. اور کبھی بیان آتا ہے کہ انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس زیادہ سے زیادہ اسائلم اپلائی کر رہے ہیں جو کہ بالکل برداشت نہیں کیا جائے گا، ان کو ڈپورٹ کیا جائے گا. اور یہ خطرناک سچویشن ہے. ورک پرمٹ پہ جو ٹیمپریری ورکرز ہیں ان کے ٹیمپریری ورک پرمٹ کینسل ہو رہے ہیں، نئےوں کو نہیں دیے جا رہے. LMI وزٹ ویزے پہ بند کر دیا گیا ہے. اس طرح کی کافی اور ایکٹیویٹیز ہیں جس کے بعد کینیڈا کی امیگریشن جو ہے وہ جہاں کہیں فیورٹ ہوا کرتی تھی پوری دنیا کے لیے، اب وہ فیورٹ نہیں رہی، کیونکہ کافی زیادہ ریسٹرکشنز کی وجہ سے جو لائق ہیں، جو کہ ایلیجیبل ہیں وہاں پہ ویزا لینے کے لیے یا وہاں پہ امیگریشن لینے کے لیے، ان کو بھی خطرہ لاحق ہے کہ وہ بھی وہاں پہ سیٹل نہیں ہو سکیں گے. ویسے بھی اندرونی طور پہ کینیڈا میں سچویشن کافی زیادہ خراب ہے، وہاں پہ سیٹلمنٹ ہونا اتنا زیادہ آسان نہیں رہا. تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.